मी नौशाद पटेल दुबईशी तुम्हाला सगळ्यांना रिक्वेस्ट करताय, ह्या व्हिडिओला जास्तीत जास्त जागेवर शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला लाईक करा आणि सबस्क्राईब करा. जज़ाकल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम. अभी हम इस्लाम इन कोकन या कोकन में इस्लाम कैसे दाखिल हुआ उसके बारे में एक सरसरी जायज़ा लेंगे. हमारे साथ में बहुत ही अजीम शख्सियत मुज़फ़्फ़र ठाकुर साहब मौजूद हैं. वो इस ताल्लुक़ से आपको बहुत सारी मालूमात फ़राहम करेंगे. ये बात हमें जहन से निकालना चाहिए कि हिंदुस्तान में जो मुसलमान और ख़ासकर कोकन के मुसलमान के सब के सब मुग़लों की नस्लों से या दीगर दुनिया के जो कौमें यहाँ पे हिजरत करके आए, माइग्रेट करके आई, सिर्फ उन्हीं के औलादों में से नहीं बल्कि यहाँ के लोग भी जो रिवर्ट हुए, कन्वर्ट हुए, इस्लाम से मुतासिर हुए और इस्लाम कबूल किया. ऐसी बहुत सारी बातें हैं और इस्लाम फैलते रहा. अगर मैं मानूं कि 20 करोड़ हिंदुस्तान में मुसलमान हैं तो उसमें से हार्डली 2-3% भी नहीं होंगे कि जो मुग़ल वंशज होंगे या मुग़ल की नस्लों के होंगे. आइए हम सुनते हैं मुज़फ़्फ़र ठाकुर साहब को. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. नाज़रीन, कई मुस्तनद किताबों से पता चलता है कि कोकन के मुसलमानों के आबा व अजदाद का ताल्लुक़ हिंदुस्तान के इन साहिलों से 3000 साल पहले से रहा है, क्योंकि तारीख़ गवाह है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिजारती जहाज़ ओफर, जो नाला सुपारा का जो सुपारा है, ये बहुत बड़ी बंदरगाह हुआ करता था और शहर हुआ करता था, जिसको शूर पारका भी कहते थे, जो शूर पारका भी कहा जाता था, और जो अशोक मौर्य के ज़माने से ये शहर चला आ रहा था. लिहाजा वहाँ पर सुलेमान अलैहिस्सलाम का ज़माना अगर गिनेंगे तो आज से 3000 साल पहले का होता है. तो वहाँ पर तिजारती काफ़िले अरबों के आते जाते रहे और ज़हूर इस्लाम से पहले से ही अरब कौम ये ताजिर रही है और समंदरों से तिजारत करना इनका पेशा रहा है. कोकन का मुसलमान मखलूत नस्ल है, यानी मुशक्किल है, मिक्स नस्ल है, जिसमें अरब, ईरानी, तुर्की, अफ़गानी, अफ्रीकी, बर्बर और कश्मीरी नस्ल के लोग शामिल हैं. इनके आबा व अजदाद ताजिर, मल्लाह, सय्याह, मुहाजिर, मुबल्लिग और सिपाही की ये औलादें हैं. अलगरज भारत के इस मगरबी साहिल पर बसने वाली जितनी कौम है उसमें यहाँ का मुसलमान सबसे कदीम बाशिंदा है, यह आप कह सकते हैं. कोकन में मुसलमानों की आमद मुख्तलिफ़ दौर में मुख्तलिफ़ अवकात में मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर हुई है. सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि कई अरब और ईरानी मुसलमान ताजिर, सय्याह, मुबल्लिग और मल्ला की हैसियत से आए, जो यहाँ उन्होंने बुदोबाश इख्तियार किए, यहाँ की औरतों से शादियाँ किए, जिससे उनकी नस्ल बढ़ी. इसके अलावा सानिया करबला के बाद जब हज्जाज बिन यूसुफ सक़फ़ी को इराक़ का गवर्नर बनाया गया तो उसके जुल्म से तंग आकर भी कई काफ़िले कुछ यूरोप चले गए, कुछ अफ्रीका चले गए और कुछ हिंदुस्तान की तरफ आए, जिसमें कोकन के साहिलों पर भी यहाँ आकर आबाद होने वाले मुसलमान थे, जो उन काफ़िलों में आए और अपने साथ अपनी आल औलाद को भी ले आए, अपने जानवरों को तक ले आए थे. लिहाजा इस तरह उनकी हिजरत हुई, माइग्रेशन हुआ. इसके अलावा
یہ جو باتیں ہیں یہ 699 عیسوی کی باتیں ہیں. اس کے علاوہ 923-24 کے درمیان کرمانیوں کے ظلم سے پریشان ہو کر بھی مغربی ساحل پر آ کر لوگ، یہ کرمان یا کرمان جو ہے ایران کا حصہ ایران کا حصہ ہے، کرمانشاہ، نجف، کوفہ، سامری، یہ علاقوں سے بھی کافی مسلمان آ کے یہاں پر بس گئے. آگے ہم بتاتے رہیں گے آپ کو. اس کے علاوہ عربستان، ابسینیا یعنی ایتھوپیا، ایران اور ترکستان وغیرہ سے آئے ہوئے افراد گجرات کی مظفر شاہی، گلبرگہ کی بہمن شاہی، احمد نگر کی نظام شاہی اور بیجاپور کی عادل شاہی دور میں جو ان کے فوجوں میں لوگ آئے، وہ آ کر یہاں پر بدوباش اختیار کیے، یہاں پر رہائش گاہ بنائے، انہوں نے یہاں رہے، وہ لوگ یہاں رہے. اور کئی مقامی باشندوں نے وہاں سے، عربستان سے، ایران سے آئے ہوئے مسلمانوں کے عادات و اخلاق دیکھ کر، اچھے عادات و اخلاق اور معاملات کو دیکھ کر یہاں کے لوگ متاثر اتنے ہوئے کہ یہاں ان لوگوں نے بھی اسلام قبول کیا. یعنی مقامی لوگوں نے بھی اسلام قبول کیا، خوش اسلوبی سے اسلام قبول کیا، تلوار کے زور پہ نہیں. اور مغل سلطنت کے زوال کے بعد بھی کئی لوگ یہاں آ کر بس گئے ہیں. اس طرح یہاں پر ایک عربی ہندوستانی کلچر کریٹ ہوا، عربی ہندوستانی کلچر بنا. اور کوکن کی آبادیوں میں صراف، عمان یعنی یمن، بصرہ یعنی عراق، حضرموت یعنی یمن، بغداد، کوفہ اور خلیج فارس یعنی ایران کے شہروں کے تاجر و مہاجر خاندان آباد ہیں. کوکن میں آ کر بسنے والے اولین مسلمانوں کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ انہیں تاریخ میں نوائد کہا گیا ہے. پہل جو عرب آ کر بسے تھے وہ بیٹی لین دین نہیں کرتے تھے، لیکن بعد میں یہاں کے باشندوں سے متاثر ہو کر انہوں نے شادیاں کرنا شروع کیے. کوکن کی کئی بستیوں کا حال عرب سیاحوں اور جغرافیہ نویسوں اور تاجروں نے اپنے ڈائریوں میں بیان کیا ہے. مثلاً سلیمان تاجر، ابن خردادبہ، بلازری احمد بن یحییٰ، بزرگ بن شہریار، المسعودی، ابو ریحان البیرونی، الادریسی، ابو الفدا، ابن بطوطہ، ابن حوقل، ابن رستہ، عبد الرزاق، رشید الدین فضل اللہ جیسے عرب، ایرانی، ترکی اور افریقی تاجر، سیاحوں، جغرافیہ نویسوں اور مورخوں نے ہندوستان کے ساحلوں، شہروں کی معلومات فراہم کی ہیں. مثلاً کوکن کی تجارت، بندرگاہوں کی کیفیت، حکمرانوں کی سیاست اور یہاں کی تہذیب و تمدن کے بارے میں کافی کچھ لکھا ہے. یعنی یہاں کے لوگوں کے بارے میں انہوں نے اپنی جو سیاح تھے انہوں نے اپنے سفر نامے میں یا ٹریول لاگ میں یہاں کے حالات کو ان کا ذکر کیا ہے اور تفصیل سے ذکر کیا ہے. بہت شکریہ. علاوہ عربوں کی کتابوں سے اس دور کی جہاز سازی اور جہاز رانی. آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جہاز بنانا اور بغیر کمپاس سے سمندروں میں جہازوں کو چلانا، یہ فن سب سے پہلے عربوں کے پاس تھا. لہذا جہاز سازی اور جہاز رانی میں عرب ماہر تھے. جہاز بنانے میں اور جہاز چلانے میں. جہاز بنانے میں بھی اور جہاز چلانے میں بھی عرب ماہر تھے اور بغیر کمپاس سے چلاتے تھے. جب ستاروں کی مدد سے وہ اپنی جو سمتیں تھیں وہ تعین کر لیتے تھے، معین کر لیتے تھے. اس کے ذریعے وہ اپنی جہاں انہیں جانا ہے